नाज़रीन को इस वक्त आम खबर से आगाह कर रहे हैं। नैब तरमीम केस का ये मामला है और वफाकी हुकूमत ने वकील मखदूम अली खान के दलाल का आगाज़ कर दिया है और बानी PTI भी वीडियो लिंक के जरिए इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में हाजिर हो गए हैं। रावलपिंडी जेल हुकाम ने इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। मुतवक्का वीडियो लिंक पेशी से कबल कम्युनिकेशन टेस्ट भी तमाम तर किए गए हैं और नैब तरमीम का ये मामला है। बानी PTI के बजरिया वीडियो लिंक सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त हाजिरी हो चुकी है और समाअत का सिलसिला इस वक्त जारी है। अब देखना ये होगा कि समाअत कब तक जारी रहती है। समाअत बराह रास्त दिखाने का फैसला 5 रुकनी बेंच करेगा। अच्छा तैयब, ये भी बताइएगा कि 5 रुकनी बेंच करेगा, अगर इसमें से किसी भी बेंच के किसी एक मेंबर ने भी ये इस्तदा कर दी कि बराह रास्त इस समाअत को नशर किया जाए, तभी किया जाएगा? जो है वो बराह रास्त नशर जो है वो करने के लिए पहले तो ये अगर हम देखते हैं ये पूरा केस बराह रास्त ही हो रहा था, लेकिन अब अगर बराह रास्त नहीं है तो उससे यही शुबा है कि ये बेंच की जानिब से इसको बराह रास्त ना करने की वो नहीं है, बल्कि शायद हुकूमत की जानिब से कोई इस्तदा की गई हो कि आप जो है वो इस मामले को बराह रास्त नशर ना करे, तो जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो अब इस केस की लाइव स्ट्रीमिंग नहीं कर रही। तो बज़ाहिर तो इसमें हमें कोई ऐसी चीज नजर नहीं आ रही कि बेंच ने कोई फैसला किया हो। बेंच का जो फैसला होता है वो जो रिटर्न होता है या वो कोर्ट में आके कहते हैं कि जी हम इस रीजन या इस वजह से आज की लाइव स्ट्रीमिंग नहीं कर रहे, लेकिन बेंच की जानिब से ऐसा कोई रिएक्शन जो है वो नहीं दिया गया। तो इससे यही नजर आ रहा है कि शायद हुकूमत की जानिब से जो है वो बेंच से शायद दरख्वास्त की गई हो कि इसकी लाइव स्ट्रीमिंग जो है वो ना की जाए। तो यूं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को रोस्टम पर जो है वो बुलाया है और अटॉर्नी जनरल जो है वो इस हवाले से अदालत को आगाह कर रहे हैं। जी ठीक है। अच्छा तैयब, ये बता दीजिएगा कि साथ साथ क्या डिटेल्स हैं? अभी आपने बताया कि PTI के कुछ रहनुमा भी अदालत में मौजूद हैं, तो कौन कौन से ऐसे PTI के रहनुमा हैं जो अदालत में मौजूद हैं? जी अभी खबर तो ये भी आ रही है कि तहरीके इंसाफ के बानी चेयरमैन की जो सिस्टर्स हैं वो सुप्रीम कोर्ट आ रही थी, लेकिन उनको सुप्रीम कोर्ट में नहीं आने दिया गया, यानी कि उनको सुप्रीम कोर्ट से बाहर ही जो है वो रोक दिया गया है। तो इसके साथ साथ यानी कि अलीमा खान जो तहरीके इंसाफ के बानी चेयरमैन की बहन है, अलीमा खान और एक उजमा खान, उनको सुप्रीम कोर्ट में दाखिले से सिक्योरिटी या इंतजामिया की जानिब से जो है वो रोका गया है। लेकिन इसके साथ साथ तहरीके इंसाफ के जो दीगर अरकान हैं जिसमें शुएब शहीन हो गए और इसके साथ साथ जो है जो तहरीके इंसाफ के वकला हैं उनकी काफी तादाद जो है वो मौजूद है और इस तरीके से अली खान जो है वो भी मौजूद है। तो यूं तहरीके इंसाफ के जो लीडर्स हैं उनकी काफी तादाद मौजूद है। तमाम तहरीके इंसाफ के बानी चेयरमैन की जो सिस्टर्स हैं उनको कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में दाखिले की इजाजत जो है वो नहीं मिल सकी। अच्छा तो ये बताइएगा कि क्या वजूहात थी कि बानी PTI की बहनों को दाखिले की इजाजत नहीं दी गई? देखिए इस हवाले से तो वजूहात यही हो सकती है कि शायद उनके पास, आपको इल्म है कि जब भी सुप्रीम कोर्ट में दाखिला होता है कि अगर आप वकील हैं तो वकला को तो नहीं रोका जाता और जर्नलिस्टों को नहीं रोका जाता, लेकिन इसके अलावा बाकी जो अवाम है वो अगर दाखिल होते हैं तो उसके लिए स्पेशल कार्ड जो है सिक्योरिटी पर्पस के लिए वो कार्ड इशू किए जाते हैं और वो सुप्रीम कोर्ट से इशू नहीं होते, बल्कि जो लॉ पुलिस है उसकी जानिब से वो कार्ड इशू होते हैं। तो पहले आपको जो है वो अपना ID कार्ड सबमिट कराना पड़ता है और उसके बाद वहां से आपको एक दाखिले का स्पेशल कार्ड जो है वो इशू होता है और वो कार्ड आप लेकर कोर्ट के अंदर दाखिल होते हैं। तो यूं बानी चेयरमैन की जो सिस्टर्स हैं उनकी वो जो फॉर्मेलिटी है सुप्रीम कोर्ट में दाखिले की, वो फॉर्मेलिटी जो है वो पूरी नहीं थी, इस वजह से उनको दाखिला जो है वो नहीं मिल सका। तो ये वैसे सुप्रीम कोर्ट के कवायद और ज़वाबित भी यही कहते हैं कि जब भी आप किसी को रोका तो नहीं जा सकता कि आप कोर्ट की प्रोसीडिंग में जो है वो नहीं जा सकते, लेकिन उसके लिए एक ज़ाब्ता अखलाक है कि आपने किस तरीके से जाना है और कौन सा कार्ड लेके जाना है। तो जब इनकी जानिब से वो कार्ड का इंतजाम नहीं किया गया तो फिर साफ ज़ाहिर है कि पुलिस जो है वो उनको दाखिले की इजाजत नहीं दे सकती। ठीक है। अच्छा तैयब बलूच, आपने बताया कि बानी PTI अब वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश हो गए हैं, तो बॉडी लैंग्वेज कैसे देख रहे हैं, कैसे तासुरात हैं? तैयब बलूच आप हमारे साथ मौजूद हैं? जी जी
یہ بتائیے گا کہ بانی پی ٹی آئی عدالت میں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہو گئے ہیں تو تاثرات کیسے ہیں، کیسی باڈی لینگویج دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ان کی باڈی لینگویج تو بڑا اطمینان بخش ہے اور وہ مطمئن ہے، اور سپریم کورٹ میں وہ ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہوئے ہیں، تو اب جب وہ بات کریں گے تو ان کا مدعا بیسیکلی کیونکہ وہ ریلیونٹ ہی رہیں گے، کوئی اس میں پولیٹیکل وہ نہ ہی ڈیبیٹ کر سکتے ہیں نہ ہی وہ تقریر کر سکتے ہیں، صرف ان کا مدعا جو ہے وہ ریلیونٹ جو ترامیم ہے یعنی نیب ترامیم اس سے ہی متعلق ہوگا۔ تو مین چیز یہی ہے کہ وہ آلریڈی تحریک انصاف کے وکیل کے جو وکیل ہیں خواجہ حارث وہ بھی بیان کر چکے ہیں اور تحریری طور پر بھی ان کی جانب سے مدعا اختیار کیا گیا ہے، تو بانی چیئرمین صرف اپنے آپ کو اس حد تک ہی شاید محدود رکھیں گے اور وہ عدالت کو آگاہ کریں گے کہ کس طریقے سے پی ڈی ایم دور حکومت میں جو نیب ترامیم کی گئی تھی وہ غیر آئینی یا غیر شرعی ہیں۔ تو بظاہر ان کی جو باڈی ہے جو باڈی لینگویج ہے وہ بڑی اطمینان بخش ہے اور وہ اس میں بڑے چاق و چوبند نظر آ رہے ہیں۔ جی اچھا طیب بلوچ یہ بتائے گا کہ عدالت کا ماحول اس وقت کیسا دیکھ رہے ہیں اور عدالت میں اس وقت کون کون موجود ہے؟ عدالت کا اس وقت تو ماحول بڑا کول اینڈ کام ہے، بالکل خاموشی ہے، بس یہ ہے کہ جو روٹین سے زیادہ رش جو ہے وہ موجود ہے کمرہ نمبر 1 کے اندر جہاں پر اس معاملے پر سماعت ہو رہی ہے، تاہم چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا لارجر بینچ اس معاملے پر سماعت کر رہا ہے۔ کورٹ روم کے اندر کی اگر ہم بات کریں تو اس میں وکلا کی ایک خاصی تعداد جو ہے وہ موجود ہے، جس میں تحریک انصاف کے بھی وکلا ہیں اور باقی بھی وکلا جو ہے وہ موجود ہے، اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو حکومت کے وکیل ہے مخدوم علی خان وہ ہیں، اور پھر پاکستان بار کونسل کے وائس چیئرمین آپ کہہ سکتے ہیں ایگزیکٹو کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں، اور اس طرح سابق صدر آصف علی زرداری کے وکیل فروق اچریک وہ بھی موجود ہیں، اور اس طریقے سے تحریک انصاف کی جانب سے شعیب شہین ہو گئے اور ایڈوکیٹ جنرل جو خیبر پختونخوا کے انصاف سے تعلق ہے وہ بھی وہاں پہ موجود ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی بھی لوگ جو ہیں وہ کافی تعداد میں اور میڈیا کے خاصی تعداد میں لوگ جو ہیں وہاں پر موجود ہے اور یہ سماج جو ہے وہ براہ راست دیکھ رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے طیب بلوچ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ اس وقت ماہر قانون راجہ خالد نے ہمیں جوائن کیا ہے، سر بہت شکریہ بول کو وقت دینے کے لیے۔ سر کیا سمجھتے ہیں تمام تر معاملات میں بانی پی ٹی آئی کو فریق بننا بنتا ہے؟ اب دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر کسی کے فنڈامنٹ رائٹ کی انفرنجمنٹ ہو رہی ہو، کسی کا بنیادی حق متاثر ہو رہا ہو تو وہ تو اس میں پارٹی بن سکتا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کا تو کوئی لوکس اسٹینڈائی نہیں بنتا، نہ ہی ان کے کسی فنڈامنٹ رائٹ کا سوال ہے، اور یہ جو لیجسلیچر ہے نا یہ اس کا پریروگیٹو ہوتا ہے کہ وہ قانون سازی کر سکتی ہے، لیکن صرف وہ قانون سازی نہیں کر سکتی جو فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہو یا جو بیسک سٹرکچر ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن کا اس کے خلاف ہو یا اس پہ زد پرتی ہو۔ تو اب میرے خیال میں سپریم کورٹ میں سماعت کیا پی ٹی آئی کے چیئرمین وہ کیا موقف اختیار کرتے ہیں، ٹائم ول ڈیسائیڈ، لیٹ ٹائم کم کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔